हमार मुफ्ती खान साहब, आप भी हमारे साथ बने हुए हैं। मुझे जरा ये बताइए कि आखिर मुख्य तौर पर मांगे क्या क्या है। पहली बात ये कि बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग किया जाए। ये मांग आज की नहीं, बहुत पुरानी है, लेकिन क्या ये तरीका सही है कि हम आपको इतना समय दे रहे हैं, अगर आप नहीं मानते हैं तो हर 1 घंटे में 10 सेना की जिंदगी खत्म की जाएगी, 10 सेना कर्मियों की। क्या इससे लगता है आपको कि पाकिस्तान सरेंडर करेगा? देखिए, पाकिस्तान की सबसे पहले तो नमस्ते। मैं अर्ज करना चाहता हूँ, पाकिस्तान की बदकिस्मती शुरू से ये रही है कि यहाँ पे फौज की हुक्मरानी रही है। जो मदारी है आज भी जनरल आसिम मुनीर है, और जो बंदर हैं वो शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी हैं। तो जब आप फौज जो है मुल्क को चरा रहा होता है तो वो मुल्क नहीं चलता है ज़्यादा दिन, वो मुल्क बैठ जाती है। तो ये पाकिस्तान का अलमिया यही रहा है, और खुसूसन बलूचिस्तान में फ़ौज ने इसको एज कॉलोनी ट्रीट किया है पहले दिन से। देखें, हम तो पाकिस्तान में शामिल ही नहीं होना चाहते थे। मैं आपसे यह बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ। हमारे घर कराची में बलूचिस्तान का फ्लैग 6 महीने 7 महीने तक 47 अगस्त से लेके मार्च तक हमारे घर कराची में उड़ रहा था बलूचिस्तान का फ्लैग, क्योंकि बलूचिस्तान, मेरा जो मामू है उसको बलूचिस्तान का एम्बेसडर बनाया था। इसी घर में जो सिंध के जो बलूच रहनुमा थे वो आए थे, और हमने मुत्तफ़क़ा तौर पे पाकिस्तान को हमने रिजेक्ट किया था। अब आप देखें, इन्होंने ज़बरदस्ती, जिन्ना साहब ने जो है सबसे पहले धोखा तो जिन्ना ने किया। जिन्ना ने जो है, आप ये कहते हैं ना कुछ लोग कि जिन्ना बड़ा शरीफ आदमी था, मैं तो कहता हूँ सबसे बड़ा पहला बदमाश जिन्ना ही था, क्योंकि उसी ने ही जब सबसे पहले फौजकुशी हुई बलूचिस्तान की तो उन्होंने ऑर्डर किया तमाम अखबार को कि इसकी खबर ना चलाए। ये आपको पता है। और उस ज़माने में जो फौज का जनरल था वो गोरा था। तो उसी दौर में जो है जिस जनरल ने बलूचिस्तान पे सबसे पहले फौजकुशी की थी, ये वही जनरल है जिसने आके कश्मीर में ऑपरेशन गुलमर्ग किया था, मेजर जनरल अकबर खान। अब देखें, इन्होंने इंतहाई ज्यादतियां की है हमारे लोगों के साथ, इंतहाई। मैं आपको एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता हूं कि किस किस किस्म के इन्होंने हमारे लोगों के साथ ज्यादतियां की हैं। जी। इतनी ज्यादा जब आप ज्यादती करते हैं ना, देखें वो मुल्क नहीं चलता है फिर। आज आप देख लें कि ये जो शहबाज शरीफ है, बजाय कहने के कि आए बैठे हम बात करते हैं, आए हम मिलजुल कर इस मामले को सॉल्व करते हैं, वो जो हैं वहां से धमकियां दे रहे हैं कि हम इन सबको हम देख मतलब लेंगे, रास्ता निकालने की जो कोशिश है वो यहाँ दिखाई नहीं दे रही है। अमजद अयूब मिर्जा साहब भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अमजद साहब, मेरा सवाल आपसे यही है कि अब आगे क्या, क्योंकि जंग लंबे समय से जारी है। बीएलए पिछले कुछ दिनों में काफी ज्यादा एक्टिव हुआ। ऐसा पहला हमला नहीं है, हाईजैक की पहली जानकारी है, लेकिन हमले लगातार पाकिस्तानी सेना पर हो या चीन के जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उस पर बीएलए करता रहा है। लेकिन आगे क्या, हल क्या है इसका? 24 घंटे हो गए हैं, इधर पाकिस्तानी सरकार और सेना की ओर से धमकी जारी है, उधर कत्लेआम जारी है। आगे होने वाला क्या है? नहीं नहीं नहीं, कत्लेआम नहीं है, कत्लेआम जारी बीएलए ने कोई कत्लेआम जारी नहीं किया। कत्लेआम तो पाकिस्तानी फौज कर रही है बलूचों का। और ये जो पाकिस्तान के मीडिया एंकर्स कह रहे हैं कि जी रमजान का महीना है, इन्होंने तो रमजान का भी ख्याल नहीं किया। तो उनसे मेरा ये सवाल है कि रमजान में जो मिलिट्री ऑपरेशन ये लोग कर रहे हैं खसदार में और बोलान में और दूसरे इलाकों में, तो वो वहां पाकिस्तानी फौज के ऊपर रमजान का इतलाक नहीं होता, वो अप्लाई नहीं होता पाकिस्तानी आर्मी पे। जहां जा जाके ये लोगों के घरों में घुस के लोगों को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, गोलियां मार रहे हैं और लोगों के जबरी लापता कर रहे हैं। तो ये मजहब का कार्ड खेलना पाकिस्तान की पुरानी आदत है। ये नॉर्थ इंडिया के जो मुसलमान लीडर थे, इन्होंने यूनाइटेड इंडिया में भी मजहब का कार्ड खेल के ही हिंदुस्तान को तकसीम करवाया अंग्रेजों के जरिए। अब इसमें ये बात जो समझने वाली है बलूचिस्तान को लेकर, और मैं देख रहा हूं कि नहीं समझ रहा पाकिस्तान, वो ये है कि जब भी नेशनल लिबरेशन स्ट्रगल्स या इस तरह की स्ट्रगल्स चलती हैं गुलामी से आज़ादी की,
اس میں ایک سٹیج آتی ہے جب اپریسر اور اپریسڈ کی پاور برابر ہو جاتی ہے، اس کو ڈیول پاور کہتے ہیں۔ اس وقت جو ہے بلوچستان میں ڈیول پاور ہے اور وہ ٹلٹ ہو رہی ہے ان دا فیور آف دا اپریسر، ان دا فیور آف بلوچ فریڈم فائٹرز۔ اس وقت 1 انچ بھی ایسی، اختر مینگل صاحب کا بیان آیا ہے، انہوں نے ڈاکٹر کہا امجد، کہ میں 1 ایک انچ بات کے جاننا اوپر چاہتی بھی ہوں کہ پاکستان یہ جو ہے جو اس لڑائی کی ہے، رٹ نہیں ہے۔ امجد صاحب ایک بات بتائیے کہ یہ جو لڑائی ہے یہ آج کی نہیں ہے، جی یہ بہت پرانی لڑائی ہے، لیکن اچانک سے جو ہاں جی، یہ کہوں کہ یہ جو اس وقت ہائی جیک والا یہ پورا پلان بنایا گیا ہے، وہ سپورٹ کہاں سے مل رہا ہے ان بلوچ لڑاکوں کو؟ سپورٹ ان کو مل رہا ہے عوام سے، سپورٹ ان کو مل رہا ہے لوکل پاپولیشن سے۔ کوئی بھی گریلا جنگ بغیر لوکل سپورٹ کے نہیں لڑی جا سکتی۔ لوکل سپورٹ ان کو بہت زیادہ ہے۔ عورتیں اپنا زیور، لوگ اپنے مویشی، جو فارمرز ہیں اپنی کھجوریں، اناج ان کے لیے رکھتے ہیں، ان کو دیتے ہیں اور ان کو پناہ بھی دیتے ہیں۔ تو لوکل سپورٹ ہی ہے ان کی۔ باقی جو ہے وہ آرگنائزیشنل سیٹ اپ جو ہے ان کے وہ موجود ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس وقت یہ کہہ لیکن کیا رہے یہی ایک ہیں راستہ بچ گیا ہے؟ دیکھیں احمد فارمر صاحب، ہوم ہاں، آپ کے منسٹر، پاس پھر سے آؤں گی۔ احمد صاحب، کیا صرف اب یہی راستہ بچ گیا ہے بلوچستان کی اس لڑائی کے لیے جو سالوں سال پہلے سے شروع کی گئی تھی کہ آزاد کروایا جائے بلوچستان کو؟ اب کیا صرف یہی راستہ ہے؟ یہ مان لیں پاکستان کے لیے مشکلوں بھرے دن شروع ہو چکے ہیں؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں، میں ذاتی طور پہ میں تو ہوں ایک انڈیا کا قائل ہوں، ون انڈیا، سمجھ رہے ہیں؟ ہم 47 میں بھی اس بٹوارے کے فیور میں نہیں تھے، اور آج بھی ہم میں کوئی اتنی خواہش نہیں ہے کہ کوئی مزید بٹوارے ہوتے جائیں، لیکن یہ فوج نے جو ہے جب سارے دروازے بند کر دیے تو عوام کیا کریں گے؟ آپ جو ہیں ابھی آپ ان کے جا کے سوشل میڈیا شکر سے آج کل ہے، ورنہ تو یہ پاکستانی جو نیوز پیپر اور جو ٹیلی ویژن ہے یہ تو کچھ بات بھی ہمارے لیے نہیں کرتے ہیں۔ اب آپ سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھیں، 4 نوجوان جو ہے 28 فروری کو انہوں نے لے گئے اور 3 تاریخ کو جو ہے ان کے جو ہے لاشیں دے دی فیملی کو۔ وہ ہر دن ایسا کوئی دن نہیں گزرتا ہے کہ یہ لوگ اٹھا کے نہیں لے جاتے ہیں، یہاں ہر گاؤں سے یہ لوگ لے گئے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، انگریز نے کہا تھا کہ رسپیکٹ دا بلوچ، سمجھ رہے ہیں؟ انگریز نے ہمارے ساتھ اتنی ظلم نہیں کی تھی جتنا کہ یہ جو پوٹوہار کے جنرل ہیں، جہادی جنرل، یہ جہاد کرنا چاہتے ہیں پورے دنیا میں، یہ جہاد کر رہے ہیں بلوچستان میں، تو ان کے ہمارے لوگوں کو حق ہے کہ اس جہاد کے خلاف وہ اپنا ریزسٹنس کرے۔ دیکھیں یہ رائٹ آف ریزسٹنس، ہم پنجاب میں جا کے کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہے ہیں، وہ باہر سے آ کے ان کو پتہ نہیں ہے کہ بلوچستان کا مطلب کیا ہے۔ بلوچستان کا مطلب ہے بلوچوں کی سرزمین۔ ان کو یہ سمجھنا چاہیے، یہ شہباز شریف کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جو پنجاب ہے، یہ جو بلوچستان ہے، یہ اس کی باپ کا پنڈ نہیں ہے، یہ بلوچوں کی زمین ہے۔ آپ نے جو ہے آج بلوچوں کے ساتھ اتنی زیادتیاں کی ہیں کہ وہ مجبور ہو گئے ہیں، وہ لڑ رہے ہیں، ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی سرزمین کے لیے لڑے۔ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ہمارے شہید جی لیتے جائیں ہم سے پاکستان کے فوج، لیتے جائیں ہم اپنے سر کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے ان کو۔